अजान चार पासे नहीं हो सकती। 30,000 परचे हुए मौलवी तेस बुनियाद ते कहने चार पासे स्पीकर ला के अजान दिती है। ओ ज़ालिमो जुमे दे खुतबे तुसा बंद कीते अजाना नल केड़े माहौल खराब होए। जे साका दा सा कलमा पड़िया उस सोने नबी ने ते दसया है जिथे तक अजान दी आवाज जांदी है शैतान नस जांदा है बरकतां आ जांदियां। जे साका दा सा कलमा पड़िया उन्हें दसया जो मुसीबत आवे अजाना देवो। जिस आका दा कलमा पड़े आयो उन्हें ते आख्या मेरे अखां दी ठंडक नमाज ते जेड़ी कौम साड़ी चल पई है इस कौम नू कौन दसे कि PSL दे मैचां वास्ते तेरे कज़ाफी स्टेडियम दे सज्जे खब्बे 16 मसीतां नू ताले लगे। चार दिन ना जान होई ना नमाज़ां होईयां मौलवियां दे गिरेबान नप के पुलसीए कहंदे रहे अगर तू मसीत खोली ते दहशतगर्दी दा परचा दे के अंदर कर देंगे मेरी गल ते गुस्सा करन दी बजाय एक लम्हे वास्ते अपने अंदर दे मुसलमान तू पुछे मुसलमान पाकिस्तान मैचां वास्ते बनया सी के मुहम्मद रबी दे दीन वास्ते बनया सी। ओए मैं गुनाहगार बंदा मैनू छोड़ एक पासे तेरे प्यो दादे मुसलमान सन तू भी मुसलमान है तेरे रगा विच भी खून मुसलमाना दा है। अपने आप तू पुछ के पाकिस्तान दे वास्ते लखां धीआं ते लखां पुत्तर ते लखां बाबे कुर्बान होए किस वास्ते कुर्बान होए। असां ते यही सुनया है कि पाकिस्तान का मतलब क्या दस्तूर रियासत क्या होगा असा ते यही सुन आए कि मुहम्मद रबी दे नाम दी खातिर तुहाडे वड्डे भी कुर्बान होए ते साडे वड्डे भी कुर्बान होए। असा ते यही सुन आए तेरे रावी दा रंग लाल इस वास्ते होया बच्चियां दीआं लाशां जवानां दी बूढ़ियां दीआं लाशां इस वास्ते आईआं क्यों कहंदे सन भटके रहेगा हिंदुस्तान भटके रहेगा पाकिस्तान और पाकिस्तान का मतलब क्या। जिन्हां नूं आंदा है होते बोलो पाकिस्तान का मतलब क्या दस्तूर रियासत क्या होगा मैनू दसो ते सही हो उस बेटी नूं की जवाब दोगे की आमद दे दिहाड़े अज भी उहदी रूह पुछ रही है जिहड़ी हिजरत करके पाकिस्तान वल आ रही सी रस्ते विच हिंदुआं सिखां दी इज्जत भी लुट्टी उंदियां बाहां ते कट भी लाए उन्हों छुरियां मारियां तलवारां मारियां जख्मी करके बार्डर दे नाल सट दित्ता। उत्थों गुजरदा एक मुहाजर बाबा कहिंदा मैं देखिया आखरी साल ये लै रही एक बेटी आख्या चल बेटी तैनू पाकिस्तान लै चला शायद तू बच जावे तेरा इलाज करावांगे ते उस आखरी आखरी बारी जिहड़ी गल कीती उन्हें कहा बाबा नहीं तू जा मैं मेरे बच्चण दी उम्मीद रही मैं पाकिस्तान जावण दे काबिल नहीं हूं क्योंकि मैं सुनया उस पाकिस्तान च हजूर दा निजाम नाफिज हो गया है। मैं सुनया जदों अजान आउंदी है पाकिस्तान दे बाजार बंद हो जांदे ने मैं सुनया है मस्जिदां विच रश लग जांदा है मैं सुनया है जिस वेले मुसलमान बेटियां बाजार विच कोई चीज खरीदण वास्ते जरूरत नाल निकलदियां ने पर्दे विच जांदियां ने ते नौजवान नजरां झुका लैंदे ने साडियां भैणां गुजरदियां ते मैं शर्मिंदा वा मैं उस धरती ते पैर रखण दे काबिल नहीं जिथे सोने मुहम्मद दा दीन नाफिज हो गया है। तैनू हिंदू पलीद कर गए सिख पलीद कर गए तू इंज कर मेरी चादर ले जा ते पाकिस्तान किसे दरख्त ते लटका के उतों दे जवानां नूं कहना कि मेरे वीरों पाकिस्तान दी कदर करना लखां बेटियां आणा चाहुंदियां सन इस वतन च रस्ते विच ही उजड़ गईयां लखां मावां रस्ते विच ही रुल गईयां लखां बच्चे रस्ते विच ही टुकड़े हो गए। तुसां इहदी कदर करना ए अल्लाह दी बड़ी वड्डी नेमत है। यार अपने आप तू पुछा ते सही यारा अज जो बेटियां पुछदियां ते होणगियां उहनां दियां रूहां सवाल ते करदियां जे पाकिस्तान दियां धीआं दियां क्रिकेट टीमां तुसां बनाणियां सन फिर साडियां इज्जतां लुटावण दी लोड़ की सी। जे पाकिस्तान दियां बेटियां नूं रंडियां ते तवायफां ते एक्टर बना के तुसां हिंदुस्तान दे स्टेजां ते भेजणा सी ते अपने शादियां ते मुसलमान बेटियां नचाणियां सन फिर साडे बच्चे मरावण दी लोड़ की सी। दसो ते सही लोगो एक प्यो दे अगे छे छे बेटियां दियां इज्जतां लुटियां गईयां प्यो दे बाजू भी कट्टे गए लत्तां भी कटियां गईयां तड़पदे ते शहीद होंदे आखरी साल दे उस प्यो दे सामने बेटियां दी इज्जत लुट के दो दो दुख दित्ते गए ते फिर भी जनाब लोग हजूर दे दीन वास्ते पाकिस्तान बना के दे गए
تسائنس پاکستان نو چوراں ڈاکوان بدماشاں دے حوالے کر دیتا جدو مولوی گل کرے تو آڈے ہاتھ ہٹ پیندے نے مولوی سیاست میں آ گیا مولوی سیاست میں آ گیا کدی اپنے آپ تو پوچھیا بھی آئے اے پاکستان تیرے تو ہی سوال کر رہے آئے میں تے تینو پہچان دیتی تینو ڈاکٹر بنایا مولوی بنایا پیر بنایا صوفی بنایا بزنس مین بنایا تو پاکستان نو کی دیتا اس طرح دے چور تے ڈاکو حکمران دیتے پھر کہنا ہے میں پاکستانی ہوں پھر کہنا ہے جناب ہمارے حالات ٹھیک نہیں ہو رہے پھر کہنے ہو ساڑے پاسپورٹ دی عزت نہیں ہوندی اپنے آپ تو پوچھت کس واسطے تو بنایا سی وطن تے کر کی رہے آئے اسے ہی درد دا ترجمہ شاید کسے پنجابی نے اپنی بولی وچ بھی کرن دی کوشش کی تھی ہے کہ دل تے ہاتھ رکھ سچ سچ دس ہے مسلمان دا مطلب کیا جے عشق نبی نہیں سینے وچ وط راز ایمان دا مطلب کیا وط ہندوستان ہی ٹھیک ہسے اتنے نقصان دا مطلب کیا جتے پاک نبی دی عزت نہیں اس پاکستان دا مطلب کیا میں نو دست سیو مسلمان جس وطن دے اندر حضور دی عزت دے خلاف گلن آئی تے اس نے لیتے جناب نیٹ بند نہیں ہویا جدو حضور دے کاکے بڑے ہو دو تے نیٹ بند نہیں ہویا لیکن جدو نواز شریف دی حکومت نو خطرہ پہ جائے ہر شے بند ہو جائے میں نو دست سیو جے بھی تے نو ہوش نہیں آیا تے کدو آن آیا تے جے بھی تو نو اکل نہیں آئی تے کدو آنی ہے اسی تو نو اہی دے سنایا کہ ہون اللہ دا واسطہ جے جاگ پو پھر کسے روڑی تے تیری بیٹی یا میری بیٹی دی لاش نہ پئی ہوئے پھر کسے نالی دے وے تیرے پتر یا میرے پتر دی لاش نہ ہوئے ہون دا ایک کو طریقہ ہے اس وطن میں سونے نبی دا نظام لے آؤ اور کس طرح دا نظام ہے حضور فرمان دے نے مومن کی مثال سر اور جسم کی مثال ہے ایک حصے کو تکلیف ہو تو پورا بدن بے قرار ہو جاتا ہے تے پھر کشمیریاں دا درد محسوس ہویا ہے تے ہولی ہولی بول رہے ہو انج درد محسوس ہوندا ہے کہ کشمیریاں دی دھی دی عزت لٹی جے تے جڑے عزت لٹن والے ہندو نے انہاں دیاں فلماں شدرے چل رہی ہون انہاں دے گانے تہاڈی شادیاں تے چلن تے ساڈیاں دھیاں نچ رہی ہون اینوں کشمیریاں دا درد کہندے نے ساری چیزاں دے وچ تانوں شریعت بھلی ہوندی ہے شریعت دو ٹائم یاد آندی ہے ایک حضرت جدو غریب دی دھی دی اندے واسطے حق مہر لکھنا ہوئے ادو انہوں نے شریعت یاد آندی حق مہر کتنا لکھی ہے جی شری لکھ دیو تے شری انہوں نے مان نزدیک ہوندہ ہے 5000 یاد رکھ لو اسلام دے اندر حق مہر دی کوئی حد متعین تھوڑے تو تھوڑا بھی ہو سکتا ہے تے زیادہ تو زیادہ بھی بلکہ غریب دھی دی جدو شادی ہوئے تو میں کہنا کہ کم از کم حق مہر 20 لاکھ لکھنا چاہی دے تاکہ طلاق وکڑ تو پہلے ایک واری انہوں پتا ہوئے کہ اگر میں اے نہیں کہ میری مرضی چلنی ہے جدو میں چاہوں جناب کسی دی بیٹی نہ گھر اجاڑ دیں انہوں پتا ہونا چاہیے کہ اگر میں بولیا تو میں نے 20 لاکھ دینا پڑنا کی خیال ہے جی اگر حضور دا دین آیا تو پھر انہوں مسائل دا حل ہونا ہے تو سارا سسٹم ہی کفر دے حوالے کر دیتا سارا نظام ہی کفر دے حوالے کر دیتا تو انہوں ڈاکٹر دی غلط اعتبار ہے حضور دی غلط اعتبار نہیں سرکار عیادت دا طریقہ کی ہے کہ رحمت اللہ العالمین مریض کل جاندے سن تے حضور مریض دے متھے تے ہاتھ رکھ دے سن تے فرمانے سن لا باس طہورن انشاءاللہ فکر نہ کرو انشاءاللہ یہ بیماری تمہیں گناہوں سے پاک کر دے گی کچھ ہی بولو تے ساڑھا سسٹم علاج دا کیے کہ مریض تو تھوڑی دی تکلیف ہوئے اس کے برتن الگ کر دے اس کا بستر الگ کر دے اس کا کھانا الگ کر دے پرانے زمانے کتے بلے دا کھانا الگ ہوندا سی دور حاضر اچھ مسلمان سکا پتر اپنے پیو دے برتن الگ کر کے بیٹھے شرم نہیں آدھی تو انہوں ڈاکٹر دی غلط اعتبار ہے رسول اللہ دی غلط اعتبار نہیں
मेरे नबी रहमत लिलआलमीन ने 71 गुलामों का जूठा पी के ते आपने 71 गुलामों ने दुध पीता ते उस प्याले विचों जेड़ा दुध बचिया हुजूर ने वो पीता ते वो नोश फरमा के हुजूर ने फरमा सूरल मोमिन शिफाउन, मोमिन का जूठा भी शिफा होता। उची बोलो ये गल्ला कौम नूं दसण दी जरूरत है। ये जी जरासीम लग जाते हैं, अगर इतने जरासीम लगते ने तो फिर जेड़े मकैनिक ने बेचारे काम करते हैं जो हाथ काले होंगे ने सिर्फ बिस्मिल्ला पढ़ के सादा पानी सुटते हैं तो रोटी खाते हैं उसे कदों दे मर चुके होते। उनका ईमान मेरे ख्याल के मुताबिक हर 5 मिनट बाद हाथ धोने वाले नालों ज्यादा पक्का है कि उन्होंने पता है जो बिस्मिल्ला पढ़ के हाथ धोना रब सारे बीमारी जाले जरासीम मुका छोड़ दे। अपने ईमान को मजबूत करो, हजूर का दीन ले आओ। कहें मुल्क कैसे चलेगा, मौलवियों के हाथ में मुल्क आ गया तो फिर मुल्क को कैसे चलाएंगे। मैं कह जी उत्तू पर्ची देख के अगर इंटरव्यू देने वाले नवाज शरीफ साहब मुल्क चला सकते हैं तो 4 सफे की बुखारी की हदीस जुबानी पढ़ने वाले खादिम रिजवी साहब भी चला सकते हैं। जो जरदारी साहब चला सकते हैं तो फिर जनाब आला खादिम रिजवी साहब भी चला सकते। मैंने एक बंदा कहता हजरत साहब फिर खजाने का क्या बनेगा, कैसे निजाम चलेगा। मैं तेनू इतनी टेंशन का दी, जिमें मर्जी चले साग डार नो सुथरा चलेगा। खुदा का खौफ करो, हुजूर दा दीन तख्त ले आओ। हुजूर दा दीन इंज नहीं होता कि अरबां खरबां दे असासे जमा करके रखो। मेरे आका दा दीन ऐसा है कि सोने दा इंज ढेर लाया ते हुजूर कहंदे ने वंडना शुरू होए ते इतना सोना बच गया। हुजूर ने फरमाया बिलाल मैनू राहत दे, की मतलब किसे नू ले आए सोना ले जाए तो मैं फिर घर जावांगा, जदों तक यह तकसीम नहीं होना मैं घर नहीं जाना। सारी रात हजूर ने मस्जिद नबी च गुजारी, उलमा बैठे ने पूछो ही ना खोलो, सारी रात मस्जिद नबी च गुजारी। अगला दिन मस्जिद गुजारिया, अगले दिन असर नू जरूरतमंद आए, उन्हें सवाल किया हजूर ने उन्होंने जनाब सोना दिता ते इतना सोना होवे ते होवे नबिया का सरदार ते इंज हाथ झाड़ के खाली हाथ अपने घर तुर जाए ते सारा सोना गुलामां नू दे जाए। असी उस निजाम की गल करने कि हुक्मरान अपनी सोचण की पहले अपनी आवाम का सोचे, ये उदों ही होगा जो तख्त मुहम्मद अरबी का दीन आएगा।